आप देख रहे हैं वायरल खबरें द न्यूज। दिल से यूं बोले मैं अशरफुल उलमा नारे हैदरी अशरफी दुल्हा हकीम मिल्लत नारे तकबीर नारे रिसालत वो निज़ाम मिल्लत शहजादे हुजूर अशरफुल उलमा नात ग्रामी। अब मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाना चाहता हूँ और ये अर्ज करना चाहता हूँ कि दुनिया इस्लाम और सुन्नियत की एक अजीम शख्सियत, एक अजीम आलिम दीन और हुजूर अशरफुल उलमा के खलीफा, मेरी मुराद अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर हकीम मिल्लत से है, उनके शहजादे जो अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ इंडिया ही नहीं बल्कि जोहानिसबर्ग जो साउथ अफ्रीका में है वहाँ दीन और सुन्नियत की खिदमत अंजाम दे रहे हैं। जिस सिमत गुजर जाए उजड़ी हुई राहों का नक्शा ही बदल जाए। और आका के गुलामों ने और साथ साथ आले रसूल के गुलामों ने साथ साथ हुजूर हकीम मिल्लत के परवानों ने ये महफिल सजाई है। और आका का जो चाहने वाला हो महफिल पाक में आ जाए। हजरात, हमारे इस जिम्मेदार स्टेज पर बहुत सारे उलमाए कराम हैं जिनका नाम इस पोस्टर में है। मैं सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। तशरीफ फरमा है उम्दतुल उलमा हजरत अल्लामा मौलाना कारी हशमत हुसैन साहब क़िबला मद्दज़िल्लहुल आली, हजरत अल्लामा व मौलाना मोहम्मद अशरफ साहब क़िबला, मोहम्मद सूफी मोहम्मद फारूक साहब, हजरत सूफी मोहम्मद यूसुफ साहब, हाफिज़ो कारी मोहम्मद मुस्लिम साहब, हाफिज़ो कारी नवाज नूर नवाज साहब। बात कर दिया जाए। अरे भाई, नबी से पहले तो सब जानते हैं ना भाई, उस खाना काबा में कितने बुत थे? बोलो भाई, अरे बोलो ना भाई, मालूम है 360 बुत रखे हुए थे। मुशरिकीन की नजासत पड़ी हुई थी और खाना काबा तो बिल्कुल पाक है, तय्यब व ताहिर है, उसमें नजासत पड़ी हुई थी। तो मेरे नबी के आमद पर उसने यही तो कहा कि मुशरिकीन की नजासत से मुझे पाक कर दिया। वक्त आ चुका है। कब वक्त आया? जब मेरा नबी पैदा हुआ, मेरा नबी आया। अज़ीज़ान मोहतरम, अलगरज दोस्तों बुजुर्गों, ये तो खाना काबा ने पढ़ा। क्या तुम हज़रत इब्राहिम से खाना काबा की तामीर के वक्त नहीं पढ़े? जब खाना काबा को तामीर कर दिया गया, हज़रत इब्राहिम ने तामीर कर लिया, तो क्या फरमाता था? अल्लाह तबारक व तआला से यही तो फरमाया, रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही। अल्लाह ताला कुरान पाक में भी इरशाद यही फरमाता है कि हज़रत इब्राहिम ने भी फरमाया, खाना काबा को तैयार कर लेने के बाद, खाना काबा को तैयार कर लेने के बाद दुआ फरमाई। दुआ क्या फरमाई? दुआ रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम। क्या फरमाया? वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम। अब देखो मियां, देखो अल्लाह के कलाम को सुनो और अल्लाह की तरतीब को जानो। अल्लाह कैसे उसलूब कुरान में बयान कर रहा है। ए अल्लाह, उसे भेज दे, उसे भेज दे, उसे भेज दे एक रसूल को उनमें से जो उन्हीं में से है, उन्हीं में से, उनमें यानी हम में, यानी हम में जो उन्हीं में से है, यानी नबी हमारी तरह तो नहीं लेकिन हम ही में से है, यानी बशरियत है, बशरियत के लिबास में आए। अल्लाह चाहता तो किसी और भी मखलूक में भेजता, मखलूक में भेजता। ये सआदत इंसानों को अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमाई कि उसमें अपना नबी, अपना प्यारा महबूब अता फरमाया और भेजा है। जरा सुनिए मियां, जरा जानो, अल्लाह भी यही चाहता है कि अब मामला ये है कि जो समझेगा, जो जानेगा कि हम
اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اشرف المخلوقات ہوئے، اسی نسبت کی بنیاد پر ہم اشرف المخلوقات ہوئے، اسی مخلوق کی کسی اور مخلوق پہ بھیجتے تو وہ اشرف المخلوقات ہوتی، لیکن میرا نبی ہم میں آیا، اسی لیے ہم کو یہ درجہ مل گیا کہ ساری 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 امت میں ہمیں لقد کرمنا بنی آدم کا تاج بنا دیا گیا، ایسے ویسے نہیں بنایا گیا بلکہ یہ بنا دیا لقد کرمنا بنی آدم کا تاج تمہارے میں بنا دیا گیا، کرامت والا تمہیں بنا دیا، تمہیں عصمت والا بنا دیا، رفعت والا تمہیں بنا دیا، ساری مخلوق میں سب سے افضل ترین مخلوق کون؟ یہ عرس جو ہے جو ہمارے بزرگ گزرے اور یہاں کے ولی گزرے ان کا عرس مقدس منایا جاتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ عید میلاد النبی کا مہینہ ہے اور اس موقع پر عید میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی منایا گیا۔ ہمارے یہاں جلسوں میں عرس میں بھائی چارہ، آپس میں اتحاد اتفاق کے ساتھ رہنا، لوگوں سے مل کر کے رہنا، اپنے دیش کی ترقی کے لیے، انتی کے لیے اور لوگوں کو اچھائی کا حکم دینا، برائیوں سے روکنا، یہی مقصد ہے۔ یہ عروج کا جو کارکرم رکھا گیا، اب دیکھا جائے تو رات کو 12:30 بج رہے ہیں اور یہاں پر ہزاروں کی سنکھیا میں بھیڑ لگی ہوئی، اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو ہم یہ کہیں گے کہ اس کا تعلق جو ہوتا ہے، اس کا جو تعلق ہے وہ چنندہ لوگوں سے ہے، ولیوں سے۔ ولیوں سے امت کا ایک رشتہ جو ہے وہ اسپریچول ریلیشن ہے، روحانی رشتہ، اسپریچول ریلیشن جسے، اور ہمیں یہ ماننا چاہیے کہ دنیا کا کوئی ولی، اسے ولی کہتے ہیں، فقیر کہتے ہیں، صوفی کہتے ہیں، سنت کہتے ہیں، چونکہ وہ آئے تھے، وہ روحانی پیشوا تھے، اسپریچول لیڈر تھے ہمارے، تو ان کے جو پیغام دنیا میں گئے وہ محبت کے، امن کے، شانتی کے، ہمیشہ ولیوں نے پیغامات دیے۔ تو ان سے جڑے ہوئے جو لوگ ہیں ان کے دنیا میں جانے کے بعد بھی چونکہ ان کے پیغامات جو رہے ہیں وہ جو ہے محبت کے پیغام، تو وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں لیکن ان کی جو محبت کی باتیں رہ جاتی ہیں، تو انسان جو ہے جڑا ہوا رہتا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ 12:30 کے بعد بھی کوئی ایک آدمی ہلا نہیں، تو یہ جو ایک وہ رشتہ چھوڑ گئے ہیں محبتوں کا، وہ رشتہ آج تک قائم ہے۔ ان کے نام پہ لوگ بیٹھتے ہیں، ان کی باتوں پہ لوگ بیٹھتے ہیں، اور جو میسیجز ہیں ان کے جو دنیا کو پہنچنا چاہیے تو وہ پہنچتے ہیں، اور یہ جڑا ہوا رشتہ ہوتا ہے۔ ہم کو ایک بات کی مان لینی چاہیے کہ اس طرح کے جو فنکشن ہیں یا اس طرح کے جو بھی جلسے ہیں، یہ بات ہم کو دل میں رکھنا چاہیے کہ کتنا فرق ہوتا ہے کہ جب ہم کوئی اسپریچول گیدرنگ کرتے ہیں تو اس میں جو لوگوں کا ایک جو بڑے ہی سافٹ دل کے ساتھ حاضری ہوتی ہے ان کی، اس کا مطلب صرف یہ ہوتا ہے کہ ایک جو دلی کنیکشن ہے، اور یہ کیوں ہے، اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ آپ اس سچائی کو ہمیں ماننا چاہیے کہ جہاں بھی محبتوں کے پھول بٹھتے ہیں تو وہ خوشبو خود پھیلتی ہے اور سونگنے والے خود آ جاتے ہیں۔ تو ہم محبت کی خوشبو کہیں بھی پھیلائیں گے، محبت کی خوشبو کہیں بھی بانٹیں گے۔ اور اس موقع پہ میں اس جلسے کے حوالے سے، اس عرس کے حوالے سے، اور بالخصوص جو ہمارے یہاں کی جو بڑی تنظیمیں ہیں، جماعت تنظیم المسلمین، اس کے صدر ہیں جناب حکیم ملت فاؤنڈیشن، جنہوں نے دیا ہے، یہ ہر سال اس طرح کے پروگرامات کرتے رہتے ہیں، جس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ ہم انسانیت کو وہ پیغام پہنچا سکیں جو ہمارے بزرگوں نے، جو ہمارے ولیوں نے، ہمارے صوفیوں نے، ہمارے فقیروں نے، سنتوں نے پھیلایا ہے۔ اور اس کا بس ایک میں چھوٹا سا اگزامپل دوں گا کہ ابھی آپ نے دیکھا میلاد کا بھی ذکر ہوا، کل ذکر تھا، کل عرس کا میلاد کا جلوس وغیرہ نکلے، تو آپ ایک چیز پہ ہم خالی اگر اس پہ غور کریں گے تو اس سے ہم کو اندازہ ہو جائے گا کہ کل جن کی ہم نے کے جلوس ہم نے نکالے، اپنے ہزاروں لوگ میدان میں آ گئے، ان کی ساری زندگی کی تعلیم میں سے میں ایک حصہ تعلیم کا پڑھتا ہوں، وہ یہ ہے
दोनों ने फरमाया कि अगर रास्ते में कहीं पत्थर या कांटा देखो तो हटा दो। तो लोगों ने पूछा कि अगर पड़ा है तो क्या हटाने की ज़रूरत है? तो आपने फरमाया कि ये सोच के हटा दो कि जब हम इसे हटाएंगे तो हमारे इस अमल से कोई ना कोई इंसान बचेगा। छोटी सी तकलीफ। तो ये लोग वो लोग हैं जो कांटे और पत्थर की तकलीफ़ को भी इंसानियत से हटाना चाहते हैं। छोटी तकलीफ, छोटी छोटी तकलीफ़ें, तो इन्होंने तकलीफ़ों को हटाया है, मोहब्बत से दिया है, नफरतें ख़त्म की हैं, मोहब्बत के पैगाम आम किए हैं, कुदूरतें निकाली हैं, दिलों को साफ़ किया। तो जहाँ दिल साफ़ हो, जहाँ मन को शांति मिले, जहाँ आत्मा का शुद्धिकरण हो, जहाँ हमारी रूह को, हमारी जो सोल है उसको क्लियर किया जा सकता है, पाक किया जा सकता है, तो वो इस तरह की जो भी महफिल होगी वहाँ लोग बैठेंगे। क्योंकि आज भी वो हमारा देश हो, हमारा मुल्क हो या पूरी दुनिया की इंसानियत हो, उसको ज़रूरत इस बात की है कि मोहब्बतों के पौधे लगाए जाएँ, मोहब्बत का पैगाम आम किया जाए, लोगों को सीने से लगाया जाए, नफ़रतें मिलाई हटा दी जाए, मोहब्बत आगे बढ़ाई जाए, एक दूसरे के गले लगकर मिलकर मोहब्बत दुनिया के। ये कार्यक्रम जो रखा गया था हकीम मिलत फाउंडेशन की तरफ से रखा गया था, मिलत फाउंडेशन जमात तंजीमुल मुस्लिमीन। और क्या क्या काम कर रही थी? जमात तंजीमुल मुस्लिमीन हमारे जोगे शरीफ में लगभग 50 साल 60 साल पुराना एक यानी महत्वपूर्ण तंजीम, वेरी स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन इन दिस एरिया, दिस ऑर्गेनाइजेशन जमात तंजीमुल मुस्लिमीन एंड इज वेरी पॉपुलर, वेरी पीसफुल ट्रस्ट, वेरी एक्टिव ऑर्गेनाइजेशन। मसाजिद हैं, स्कूल मदारिस वगैरह चल रहे हैं। दूसरी चीज़ ये तंजीम जो है बस्ती के हर वो मामला वो किसी एक से जुड़े हुए ना हो, इंसानी जो भी काम होते हैं ये तंजीम चाहती है कि उसको हम अपने उसमें हल कर सकें, और ये करते हैं। लोगों की मदद करना भी इस साल और एक बेड़ा हुआ है कि लोगों की मदद की जाए। बच्चे स्कूल जाते हैं, जिनके पास वो सामान मैसर नहीं है उनको किया जा सके, दिया जा सके, किताबें मुहैया कर सकें। कोई बीमार है तो हम उसके लिए फंडिंग करें, और एक बीमार जो लाइलाज है जिसके पास नहीं हो रहा है तो अल्हम्दुलिल्लाह वो जमात मुस्लिमीन और मिल के